अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। डीजीसी के खिलाफ इमरान खान साहब की फाइनल कॉल, और ना सिर्फ डीजीसी बल्कि प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर दाखिला दोनों को भी इमरान खान साहब के ऊपर होने वाले मुबैना हमले के अंदर मुलज़म गर्दाना जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि जनाब ये तीनों की साजिश है, और इसके लिए इमरान खान साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर हदायत दी। यानी जो ये जो इल्ज़ामात आयद करने के लिए जो मीडिया टॉक की गई उसके अंदर अल्फाज थे इमरान खान साहब के, लेकिन ज़ुबान थी असद उमर साहब की। और फिर उस प्रेस कॉन्फ्रेंस और उस बयान का नतीजा ये निकला कि मुल्क के अंदर कुछ ख़ास मुकामात के ऊपर मुजाहरों का सिलसिला शुरू हो गया। और ना सिर्फ मुजाहरे किए गए बल्कि वहाँ पर नहायत ही तौहीन अमेज़ नारे लगाए गए। और इसके साथ साथ जो तकारीर की गई वो भी रियासत की रिट को चैलेंज करने के अलावा और कुछ नहीं था। तो ये जो सिचुएशन एक डेवलप हुई कल रात से लेकर अब तक, इस सिचुएशन के अंदर इस बात का तो यकीनी तौर पर एक पहलू ये निकलता है कि कुछ गलत हो रहा है, कुछ गलत हो रहा है। और ये जो गलत हो रहा है इसके नतीजे में जो कुछ होगा वो और ज़्यादा गलत होगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो ऐलान किया गया है और जिसके तहत इस वक्त नमाज जुमा के बाद मुल्क के तमाम बड़े बड़े शहरों के अंदर मुजाहरे किए जा रहे हैं। शौकत खानम हॉस्पिटल में इमरान खान साहब की ही ज़ेर सरबराही में PTI की टॉप लीडरशिप का इजलास किया जा रहा है। और उसके अंदर इस बात का फैसला किया जाएगा कि जनाब ये जो लॉन्ग मार्च है ये कहाँ पर होगा और क्या ये जारी रहेगा, या इसको भी कुछ अरसे के लिए जो है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा। और इसके साथ साथ जब ये सब कुछ हो रहा है बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो डेवलप हो रही हैं। मिसाल देता हूँ आपको, कल हमले के फौरी बाद जिस मुलज़िम को गिरफ़्तार किया गया था उस मुलज़िम की एक जो एतराफ़ी बयान था वो सामने आया, और उस एतराफ़ी बयान के ऊपर बहुत सारे सवालात उठे। मैंने भी उस पर जो वीडियो की बहुत सारे सवालात उठाए कि जनाब ये कैसे हो सकता है कि बंदे नूं फड़ लो तो फटाफट ही हो जाए और उसका बयान रिकॉर्ड भी हो जाए और बयान जो है वो नशर भी हो जाए। मतलब ये अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसा कभी माजी में हुआ भी नहीं, और ऐसा होना जो है वो बहुत सारे चीज़ों के सवालात को जन्म देता है। फिर जो हुआ ये कि चीफ मिनिस्टर पंजाब जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं उन्होंने पूरा थाना ही मुअत्तल कर दिया, SHO समेत पूरा थाना मुअत्तल कर दिया कि जनाब ये और वीडियो जो है ये लीक कैसे हुई। फिर वो अभी मेरा ख्याल है कि उनके इस फैसले की स्याही खुश्क नहीं हुई थी, मुलज़िम के इतराफ़ी बयान की एक और वीडियो आ गई, एक और वीडियो। और ये उस सूरत में हुआ जब मुलज़िम को गुजरात से शिफ्ट कर दिया गया चूंग के तफ्तीशी मरकज़ में, और उसको तहवील में दे दिया गया CTD के। अच्छा, CTD के पास है वो, और एक जो नई वीडियो है वो सामने आ रही है। भाई कैसे आ गई? और इस वीडियो के अंदर मुलज़िम साहब जो हैं उन्होंने एक नया काम डाल दिया। उन्होंने कहा जनाब इमरान खान साहब जो है वो तौहीन मज़हब कर रहे थे मुसलसल, और उनके बयानात से ये तासुर मिल रहा था जैसे वो ख़ुद कोई, अल्लाह ताला माफ़ करे माज़अल्लाह, जैसे वो ख़ुद कोई नबूवत का दावा करने जा रहे हैं। लिहाजा उनके ये जो बयानात जो मैंने ख़ुद सुने हैं, उनके ऑडियो और वीडियो क्लिप्स जो मैंने ख़ुद देखे हैं सुने हैं, मेरे फ़ोन में मौजूद हैं, इससे मुझे बड़ा गुस्सा है और मैंने इमरान खान पर गोली चला दी और गोली चलाने का फैसला किया। ये उसका दूसरा बयान आ गया सामने। अब दो चीज़ें चल रही हैं, एक कि जनाब इस मुलज़म साहब के ऊपर ये जो इतनी नवाज़शात हैं ये कैसे की जा रही हैं, जबकि पंजाब के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन इस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही साहब की है। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान साहब के ऊपर हमला कहाँ पे हुआ? वज़ीराबाद में। ठीक है जी, वज़ीराबाद में हुआ ना हमला, और हमले के फौरी बाद जो जिस जगह का वकूआ है FIR वहाँ पर दर्ज होनी चाहिए थी। अब इस वाक़े को 24 घंटे लगभग होने जा रहे हैं और अभी तक इस वाक़े की जो FIR है वो दर्ज नहीं हो सकी। वजह क्या है इसकी? वजह यह है कि सबसे पहले तो वो जो तमाम लोग जो मुलज़मान हैं, ये जो मज़रूबीन हैं इमरान खान समेत, इनके मेडिको लीगल अभी तक हो नहीं सके, क्योंकि इमरान खान साहब को गोली लगी, उनको फौरी तौर पर गाड़ी में बिठाया गया, उनको लाहौर लाया गया, लाहौर ला के शौकत खानम में ले जाया गया। शौकत खानम के दरवाजे हो गए बंद, ना कोई अंदर जा रहा था ना कोई बाहर आ रहा था, और अभी तक भी जो उनकी मेडिको लीगल है, जो सरकारी रिक्वायरमेंट है, वो अभी तक नहीं हो सकी। दूसरा ये हदूद है वज़ीराबाद की, और ये जो बंदा जो पकड़ा गया था इसको वहाँ से उठाया गया और वहाँ से वज़ीराबाद से लेके जाया गया गुजरात। और अगर आप पहली वीडियो देखें तो उसके पीछे नक्शा जो लगा हुआ है, मुलज़िम बैठा हुआ है, उसके पीछे नक्शा लगा हुआ है, और नक्शे के साइड पे आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है थाना सदर गुजरात। इसका मतलब ये है कि वज़ीराबाद से मुलज़िम को उठाकर थाना सदर गुजरात में ले जाया गया और वहाँ पर जाकर उससे तफ्तीश की गई। तो सवाल ये पैदा होता है कि
जनाब वज़ीराबाद के अंदर उसको जो वज़ीराबाद पुलिस है जहाँ पर ये वक़ूआ हुआ उन्होंने इसकी तफ्तीश क्यों नहीं की, और इसको गुजरात लेके जाने के ऊपर ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की तरफ से बहुत बड़े बड़े और बहुत ही ख़तरनाक किस्म के सवाल उठ रहे हैं। और ये बात कही जा रही है कि जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं और मुस्लिम लीग काफ जो है वो विकेट के दोनों तरफ खेल रही है। ये इल्ज़ामात अब बाज़ाब्ता तौर पर लगाए जा रहे हैं। फिर इमरान खान साहब जब यहाँ पर आए, शौकत खानम के अंदर उनको शिफ्ट किया गया, यहाँ पर बहुत सारी उनकी मुलाकातें भी हुई, बहुत सारे लोगों ने उनसे रब्ता भी किया, उनकी खैरियत भी दरियाफ़्त की। असद उमर साहब ने जो इस वक़ूए के बाद असलम इकबाल साहब को साथ बिठाया और उन्होंने जनाब वीडियो बयान जारी कर दिया जो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर भी चला, और उस वीडियो बयान के अंदर DGC को इस वाक़े के अंदर मुलव्वस करार दिया गया, जिसके बाद बहुत ही खौफनाक किस्म के जो हैं मुजाहरे आए और बड़े ख़ास जगहों पर मुजाहरे आए। कोर कमांडर जो पेशावर हैं उनके ऑफिस और उनके घर पर जो है वो अटैक किया गया। वीडियोस इस वक्त वायरल हैं। फैसलाबाद के अंदर राना सनाउल्लाह के घर के ऊपर अटैक किया गया, पथराव किया गया, उसकी वीडियोस वायरल हैं। फिर एक वीडियो इस तरह की भी वायरल है कि रावलपिंडी में जो हेडक्वार्टर है उसके गेट नंबर 7 के बाहर भी मुजाहरे किए गए और वहाँ पर भी नारेबाजी की गई। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है PTI ऑफिशियल, जिसका स्क्रीनशॉट आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं उस ट्वीट का। उस ट्वीट के अंदर एक वीडियो है, उस वीडियो को दिखाया जा रहा है और ये जो है कोर कमांडर हाउस है पेशावर का, वहाँ के बाहर ये मुजाहरा किया जा रहा है। और इसके ऊपर जब ये मैंने इसका स्क्रीनशॉट लिया था उस पर 1,90,000 के करीब इसके व्यूज़ हो चुके थे। 23 सेकंड की ये वीडियो है और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ब्लू टिक वाले जो अकाउंट है उस पर ये किया गया। और फिर ये बताया गया कि व्हेन, उसके ऊपर जो लिखा गया है, जो कैप्शन लिखा गया है वो ये है, व्हेन नॉन पॉलिटिकल पीपल कंडक्ट पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, यानी जब गैर सियासी लोग सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसों का इनेकाद करेंगे, एंड व्हेन पीपल सी नो एक्शन अगेंस्ट दोज थ्रेटनिंग इमरान खान, और जब ये लोग देखेंगे कि इमरान खान को धमकियों के ऊपर किसी तरह का कोई जवाब नहीं आ रहा, कोई रद्दअमल नहीं आ रहा, कोई ऑफिशियल रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, द मिसट्रस्ट इन इस्टेब्लिशमेंट ग्रोज, उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट पर जो है एतमाद, वो अदम एतमाद जो है वो बढ़ेगा। इट इज़ अलार्मिंग, ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है टू सी पीपल के लोग जो हैं वो मुजाहरा कर रहे हैं कहाँ पर, इन फ्रंट ऑफ कोर कमांडर हाउस पेशावर, कि वो कोर कमांडर हाउस पेशावर के बाहर मुजाहरा कर रहे हैं। और ये बहुत ही ख़तरनाक अलामत है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ये बात लिख रहा है और उसके साथ ये जो पोस्ट है इसको जिस हैशटैग के तहत चलाया जा रहा है वो ये है कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है। यानी वो ये कहना चाहते हैं कि ये जो ताने बाने हैं इमरान खान साहब पर हमले के, ये कहीं और नहीं जा रहे बल्कि उसी सिमत में जा रहे हैं जिसका इशारा आज़म स्वाति साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर किया था, और जिन लोगों के नाम लिए थे ये सब कुछ उसी तरफ जा रहा है। फिर अब तक FIR का दर्ज ना होना बहुत बड़े सवालात है, बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि PTI ने तो 3 बंदे अपना जो ऑफिशियल है इमरान खान साहब की ज़ुबान, इमरान खान साहब के अल्फाज, असद उमर की ज़ुबान, 3 लोग उन्होंने नामज़द कर दिए, DGC, प्राइम मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर के। जनाब ये 3 लोग हैं जो हमारे मुल्ज़म हैं, ठीक है जी। अब हुकूमत किसकी है पंजाब में? PTI की गवर्नमेंट है ना जी, काफ लीग तो बेचारी अमी है, PTI की गवर्नमेंट है। PTI की गवर्नमेंट के अंदर अभी तक FIR क्यों दर्ज नहीं हुई? अभी तक कोई इसके ऊपर मुद्दई, रियासत खुद मुद्दई यानी पंजाब गवर्नमेंट खुद मुद्दई के तौर पर सामने क्यों नहीं आ रही? फिर ये सवाल है कि बार बार मुल्ज़म की जो वीडियोज़ हैं वो किस चक्कर में आ रही हैं, कौन से SOPs के तहत आ रही हैं? फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स की तरफ से बार बार इस बात का इंकशाफ क्यों किया जा रहा है कि जनाब हमने तो पहले ही इस बात की खबर दे दी थी कि इमरान खान पर वज़ीराबाद में हमला होना है। ये बात कल मैंने आपको जो वीडियो की थी कल रात को, उसके अंदर भी आपको एजाज़ चौधरी साहब का ट्वीट दिखाया था, और फिर एजाज़ चौधरी साहब की तकरीर इस हमले के बाद जो उन्होंने की कंटेनर पर खड़े होकर, वो तकरीर भी इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, जहां पर वो अपनी बात को दोहरा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि
ایک بہت ہی ایک سوچا سمجھا کام ہے، اور اس کام کے اندر گورنمنٹ آف پنجاب ایک فریق ہے. میری نظر میں گورنمنٹ آف پنجاب اس کے اندر ایک فریق ہے، کیونکہ جس قدر جتنا یہ امبیلنس کریٹ کیا جا رہا ہے اس واقعے کو لے کر، اس کے اندر گورنمنٹ آف پنجاب کی نیگلیجنس 110% نظر آ رہی ہے. کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو، جس وقت عمران خان صاحب کا جو کانوائے ہے وہ لاہور سے نکلا تھا اور وہ فیروز والا کی حدود میں تھا، اس وقت میں نے ویڈیو کی تھی اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کے لیے سیکیورٹی تھریٹ آ چکا ہے. وہ سیکیورٹی تھریٹ انٹیریئر ڈپارٹمنٹ نے جاری کیا تھا نا، یہاں پر اسپیشل برانچ یا آئی بی کی طرف سے وہ تھریٹ بنایا گیا، وہ تھریٹ بنا کے ان کو دیا گیا، اور اس کے بعد آگے ایس او پیز تھی. گورنمنٹ آف پنجاب نے ان ایس او پیز پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا؟ یہ ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے. پھر جو ابھی تک جو فرانزک ایویڈنس ہے وہ پراپرلی اکٹھے نہیں کیے گئے. پی ٹی آئی کا یہ دعویٰ ہے کہ 3 لوگ تھے جنہوں نے کل کا اٹیک کیا، جبکہ اس وقت صرف ایک ہی بندہ منظر عام پر ہے، وہ نوید صاحب، جس کا میں نے آپ کو بتایا کہ دھڑا دھڑ اعترافی بیان آئی جا رہے ہیں، اور وہ اعترافی بیان جو ہے وہ سارے کے سارے عمران خان کے اوپر جو ہے وہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ جو سارا کچھ ہوا ہے اس بندے کا ذاتی فعل ہے، اور اسی لیے شاید اس کی پروجیکشن کی جا رہی ہے. اگر یہ بات درست بھی ہے کہ اس بندے کا ذاتی فعل ہے، تو تحقیق کے بغیر کس طریقے سے یہ بیانات جو ہیں وہ جاری کیے جا سکتے ہیں؟ کس طرح، کن ایس او پیز کے تحت؟ کیا اس کا مطلب یہ مانا جائے کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی اشیرباد کے ساتھ ہی یہ بیان سامنے آ رہے ہیں؟ اگر نہیں دیکھیں، 2 صورتیں ہو سکتی ہیں نا. یا تو پنجاب گورنمنٹ اس کھیل کے اندر فریق ہے، یا پنجاب گورنمنٹ اس کھیل کے اندر ارریلیونٹ ہے، کوئی اور یہ بندہ کھیل رہا ہے. اگر تو گورنمنٹ آف پنجاب اس کے اندر فریق ہے تو پھر تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جناب یہ جو ڈبل گیم ہے یہ چل رہی ہے. اگر فریق نہیں ہے تو پھر تو ایک اور بہت بڑا سوال پیدا ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ حکومت کس کی ہے؟ بھئی پھر تو یہ سوال پیدا ہو جاتا ہے نا کہ حکومت کس کی ہے، اور عمران خان صاحب کس بیس کے اوپر پنجاب گورنمنٹ پر اتنا زیادہ رلائے کرتے ہوئے اس مرتبہ پشاور کی بجائے لاہور سے نکلے؟ بھئی کچھ نہ کچھ تو چیز ان کے ذہن میں ہوگی نا، بیک آف دی مائنڈ ہوگی، اسی وجہ سے نکلے. اور پھر اس سارے معاملے کے اندر تفتیش اور تحقیق کے بغیر الزامات عائد کر دیے گئے وزیر اعظم پر بھی، وزیر داخلہ پر بھی اور ڈی جی سی پر بھی. پھر اس کے بعد مظاہرے کیے گئے ملک بھر میں. یقینی طور پر ان کے لیڈر ہیں، لیڈر کے اوپر اگر کوئی اٹیک کیا جاتا ہے تو مظاہرہ کرنا بنتا بھی ہے اور مظاہرہ ہونا بھی چاہیے. مظاہرے ہو گئے. پھر خاص مقامات پر جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا، وہاں پر جا کے مظاہرے کرنا، وہاں پر جا کر نعرے لگانا، پھر خاص طرح کی ویڈیوز کو جو ہے اس کو پھیلانا، اور پھر کچھ ایسی ویڈیوز جہاں پر کوئی فوجی گاڑی آ رہی ہے، اس فوجی گاڑی کو روکا گیا ہے، اس کے اندر فوجی بھی سوار ہیں، اور پھر نعرے وہاں پر لگ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جان بوجھ کر ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ جو ویڈیوز ہیں یہ خاص اکاؤنٹس کے ذریعے پھیلائی جا رہی ہیں، اور خاص اکاؤنٹس کے ذریعے پیغام دینا مقصود ہے. پیغام کیا ہے؟ پیغام تو پھر ہے نا، عمران خان صاحب نے تو ایک پیغام دے دیا کہ جناب آپ ہیں ٹارگٹ. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پر بھی ایک اور نقطہ آپ کو یاد ہے، مئی کے اندر عمران خان صاحب نے ایک جلسہ کیا تھا، اور اس جلسے کے اندر سے شاید سیالکوٹ میں کیا تھا، اور اس سیالکوٹ کے جلسے کے اندر عمران خان صاحب نے پہلی مرتبہ ایک انکشاف کیا تھا، اور ان کا یہ انکشاف تھا کہ میرے قتل کی سازش کر لی گئی ہے. بند کمرے میں 4 لوگوں نے یہ سازش کی ہے، اور میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو ریکارڈ کرا کر ایک محفوظ جگہ پر رکھ دی ہے. اگر مجھے کچھ ہو جاتا ہے، مجھے مار دیا جاتا ہے، مجھ پر حملہ کیا جاتا ہے، تو یہ والی جو ویڈیو ہے اس کو پبلک کر دیا جائے گا. یہی کہا تھا نا انہوں نے، اور یہ آن ریکارڈ. اور پھر انہوں نے 1 سے زائد مرتبہ اس بات کا ذکر کیا. اب جس شخصیت کو انہوں نے، باقی 2 کے علاوہ جن شخصیت کو یعنی ڈی جی سی کو اس کے اندر انوالو کیا ہے، تو جس وقت مئی تھا اور عمران خان صاحب یہ جلسہ کر رہے تھے، اس وقت تک تو موجودہ ڈی جی سی ایک بریگیڈیئر کے عہدے پر کام کر رہے تھے، اور وہ تو اسلام آباد میں تھے ہی نہیں، وہ تو اس وقت کوئٹہ میں تھے، اور کوئٹہ میں موجود تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان، اور وہاں پر اپنے جو فرائض ہیں وہ انجام دے رہے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 4 لوگ جن کے بارے میں عمران خان صاحب نے ویڈیو کو ریکارڈ کرایا تھا، ان 4 لوگوں میں اس وقت کے، یعنی مئی کے اندر عمران خان صاحب نے یہ ریکارڈ کرایا نا، تو مئی کے اندر جو 4 لوگ تھے ان کے اندر یہ والے اس وقت کے بریگیڈیئر صاحب اور موجودہ جو ڈی جی سی ہیں وہ اس میں شامل نہیں تھے، ان 4 لوگوں میں. تو عمران خان صاحب نے اچانک
ان 4 لوگوں میں سے ایک بندے کی ایڈیشن کر دی یا کسی ایک کو ڈیلیشن کر دی، یعنی کسی کو ایڈ کر لیا کسی کو ڈیلیٹ کر دیا، یہی ایک آپشن بنتی ہے نا. تو اگر یہ ان کو ایڈ کیا گیا تو پھر ایڈ کیوں کیا گیا؟ انہی کو ٹارگٹ کیوں کیا جا رہا ہے؟ انہی کو منظر عام پر لا کر اور انہی کے نام کے ذریعے پیغام کیوں دیا جا رہا ہے؟ پیغام تو پھر دیا جا رہا ہے نا، پیغام تو پھر خالی ڈی جی سی کو نہیں ہے، یہ تو ڈی جی آئی کو بھی ہو سکتا ہے اور آرمی چیف کو بھی ہو سکتا ہے. اور یہ جو پیغام ہے یہ واضح ہے میری نظر میں اب تو، کہ آپ کے ساتھ اب لڑائی ہے. کیونکہ یہ جس طریقے سے یہ چیزیں چل رہی ہیں، اب انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ابھی جس وقت میں آپ سے ویڈیو ریکارڈ میں کر رہا ہوں اس وقت نماز جمعہ کا ٹائم ہے، اور نماز جمعہ کے بعد مظاہروں کا اعلان کیا ہے خود اسد عمر صاحب نے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ملک بھر میں مظاہرے کیے جائیں گے، اور یہ مظاہرے اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک عمران خان کا جو مطالبہ ہے وہ پورا نہیں ہو جاتا. ٹھیک ہے سر. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلی ویڈیو جب میں کروں گا یہ مظاہرے جو ملک بھر میں ہیں یہ شروع ہو چکے ہوں گے یا کسی نہ کسی لیول پر یہ جا رہے ہوں گے، اور اگلی ویڈیو میں یقینی طور پر اس پر بات بھی کی جائے گی. لیکن جو امپورٹنٹ سوال ہے کہ فوری طور کے اوپر عمران خان کے الفاظ اسد عمر کی زبان سے نہ صرف ادا ہوئے بلکہ ٹارگٹ کر دیا گیا، اور اس ٹارگٹ کرنے کے بعد جو خاص مقامات ہیں وہاں پر جا کر مظاہرے ہونا، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ غلط ہو بھی رہا ہے اور اس کے نتیجے میں کچھ اور غلط ہو جائے گا، اور اس غلط ہونے کو روکنے کی کوشش ہم سب کو مل کر کرنی چاہیے. ادروائز یہ جو سچویشن ہے یہ میرا خیال ہے نہ صرف آگے بڑھے گی بلکہ جو ہے اس سچویشن پر قابو پانا میرا خیال ہے تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. سب فریق جو ہیں جو اس پاور گیم کے اندر موجود ہیں ان سب کو اب پھونک کے قدم رکھنا ہوگا، کیونکہ یہ آگ اگر بھڑک اٹھی، یہ آگ اگر پھیل گئی تو پھر یہ بہت کچھ اپنے ساتھ جلا کر لے جائے گی. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.